अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातिब हूँ। आज के गोरखधंधा में हम बात करेंगे कि एक नौजवान ने एक उस्ताद को थप्पड़ क्यों मारा और ये वाक़या आज़ाद कश्मीर के किस इलाके में पेश आया। सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी डिस्कस हुआ, लोगों को गैरत आई, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों को गैरत क्यों ना आई, इसके ऊपर कार्रवाई क्यों ना हुई, आखिर ये वाक़या क्यों पेश आया। और हमारी सोसाइटी के अंदर जो बच्चियाँ ग्राउंड में खेलने के लिए गई, सेहतमंद सरगर्मियाँ करने के लिए गई, वहाँ पे इस नौजवान को क्या ज़रूरत पेश आई कि उसने इतना हल्ला गुल्ला वहाँ पे किया। इस सिलसिले में एक उस्ताद जो हैं, स्पोर्ट्स के इंचार्ज हैं, चौधरी मोहम्मद आरिफ, वो आज के गोरखधंधा में हमारा साथ देंगे। आरिफ साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सर, आप किस नौयत के टीचर हैं? मैं फिजिकल एजुकेशन का। सर, कितने अरसे से आप फिजिकल एजुकेशन दे रहे हैं वहाँ पे? यहाँ पे फरहान मॉडल कॉलेज ऑफ साइंस में मुझे अरसा 5 साल से। सर, ये 5 सालों से फरहान मेडिकल कॉलेज में जहाँ खिदमात अंजाम दे रहे हैं बतौर टीचर फिजिकल, ये प्राइवेट कॉलेज है? जी, प्राइवेट इदारा है। सर, तो आप ग्राउंड में बच्चियों को लेकर क्यों गए थे? बच्चों के फर्स्ट टर्म के एग्जाम हुए थे, तो हर एग्जाम के बाद बच्चे हमसे रिफ्रेशमेंट के लिए कुछ वक्त मांगते हैं, तो एज अ प्ले डे हम फिर उस दिन को शो करके तो बच्चों को बाकायदा स्टेडियम इंचार्ज से ड्यूटी लेके इजाजत लेने के बाद उनकी पेमेंट करके जो उनका रेंट बनता है, तो फिर हम बच्चों को लेकर वहां जाते हैं एंटरटेनमेंट के लिए। ये बच्चों से मुराद बच्चियां भी शामिल है ना, फीमेल और मेल दोनों? जी जी, सारे। कौन सी गेम खेलनी थी इन्होंने ग्राउंड में? मुख्तलिफ गेम्स होती है सर, क्रिकेट होती है, वॉलीबॉल होती है, फुटबॉल भी है, हॉकी के कुछ बच्चे खेलते हैं, लेकिन बच्चियां जो है वो ज्यादातर वॉलीबॉल और बैडमिंटन और इस तरह की गेमें करती हैं। कितनी अच्छी बात है कि आज़ाद कश्मीर के खित्ता जिला कोटली और नक्याल जैसे बॉर्डर एरिया में भी आप बच्चियों का इतना ख्याल रखते हैं कि वो वॉलीबॉल खेलती हैं। जी माशाल्लाह जी। सर, तो ये क्रिकेट ग्राउंड जो है, जिसको स्टेडियम कहा जाता है, ये तो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, आपने पैसे क्यों अदा किए? ये यहाँ पे उसकी देखभाल के लिए मुलाजमीन है और एक बाकायदा उनकी तरफ से स्लिप बनी हुई है जिसपे वो फीस लेते हैं, तो उस फीस से वो उसकी देखभाल करते हैं, सफाई वगैरह का इंतजाम वगैरह कराते हैं, कोई रिपेयरिंग वगैरह इस तरह का वो काम करवाते हैं। तो चौधरी मोहम्मद आरिफ साहब, आपको एक उस नक्याल के इलाके के नौजवान ने सरेआम देखा गया कि थप्पड़ मारा, आपके चेहरे पे थप्पड़ मारा, जिसका शरई एतबार से दीन इस्लाम ने, हमारे नबी ने मना किया कि किसी को चेहरे पे मत मारना। क्यों नौजवान ने सरेआम आपको आपकी स्टूडेंट्स तलबात के सामने थप्पड़ मारा? उस नौजवान के अलावा एक नौजवान था सारम तारक, उससे कबल वो एंटर हुआ स्टेडियम में सिगरेट पीते हुए और पानी की बोतल हाथ में लेकर वो स्टेडियम को क्रॉस कर रहा था। तो मैंने उसे कुछ भी नहीं कहा। जब स्टेडियम क्रॉस करके वो स्टेयर्स के ऊपर बैठा है आके, तो उससे मैंने रिक्वेस्ट की कि बेटा आप यहाँ से चले जाएं, हमने स्टेडियम बुक करवाया हुआ है, बच्चियां खेल रही है तो आपकी मेहरबानी होगी। वो बच्चा वहां से चला गया है। जो ही उस बच्चे ने स्टेडियम छोड़ा है तो जो है ये हमजा जुबैर ये आए और इन्होंने ऊपर से मुझे कोई 100 गज की दूरी से ऊपर से अल्फाज शुरू कर दिए। तो मैंने उन्हें रिक्वेस्ट की कि आप नीचे आए, मैं आपको बात बताता हूँ। जब वो नीचे मेरे पास आए तो मैंने सलाम किया, उन्होंने मुझसे सलाम लेने के बजाय गाली गलौज दी। स्टेडियम बुक हुआ है तो स्टेडियम मलकियत है, यहाँ पे कोई भी नहीं आ सकता, आप निकले यहाँ से बचकर। तो मैं चार्ज को क्या है वो हमें फोन कर हम चले जाते हैं। आपको उस नौजवान ने कहा, जी जी जी, फिर से रिपीट कीजिए कि उसने गालम गलोच किया और कहा कि आप यहाँ से निकल जाएं, ये मेरी मालकियत है सरकारी स्टेडियम। जी जी, ऐसा ही है। तो जब मैं स्टेडियम करवाया हुआ भाई, तो उसने मुझे इस बात के कहते मेरे मुंह पे थप्पड़ सीध कर दिया, जिसका बच्चियां चीख पुकार शुरू कर दी, बच्चियों ने भागना शुरू कर
وہ بچوں کی طرف بھی لپکا، تو میں نے اس کو بچوں کو منع کیا کہ آپ میں سے کوئی بچہ اس پہ ہاتھ نہیں اٹھائے گا. شور شرابہ بچوں نے کیا، لیکن ہم نے اس کے ساتھ آگے سے کوئی ہاتھا پائی والا وہ جو ہے کام نہیں کیا. جب ایک استاد کو اس معاشرے میں آپ کی طلبات کے سامنے ایک اوباش نوجوان نے تھپڑ مار دیا تو وہاں پہ موجود لوگوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کیا سوچا ہوگا کہ استاد کی یہ حیثیت ہے معاشرے میں؟ جی سر، وہ تو آپ سوشل میڈیا پہ پرنٹ میڈیا پہ دیکھ چکے ہیں. تو اس واقعے کے خلاف آپ نے کوئی قانونی کارروائی کرنے کی کوشش کی؟ جی میں نے پوری کارروائی کی ہوئی ہے. ایف آئی آر رات کو 10:30 بجے جو ہے وہ ہم نے درج کرا دی تھی، اور انتظامیہ سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ فی الفور اس بندے کو گرفتار کیا جائے. نہیں ہوا. تو کیا یہ جو نکیال کا علاقہ ہے یہ کو مقبوضہ کشمیر کا حصہ ہے یا آزاد کشمیر کا حصہ ہے جہاں پہ پولیس جو ہے وہ کارروائی نہیں کر رہی اور اس طرح کا واقعہ پیش آیا؟ ٹھیک ہے، تو آپ کا یہ مطالبہ ہے کہ اس چیز کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے، اور اگر وہ آپ سے معافی مانگے تو آپ معاف کر دیں گے؟ اب معافی کا یہ ہے کہ میرے ساتھ 90 کے قریب بچیاں تھیں، میرا سٹاف تھا، میرا سکول تھا، ادارے تھا، والدین بھی اٹیچ، اس کے معافی. صحیح، بہت شکریہ عارف صاحب آپ کے وقت کا. ان کی آواز میں پرابلم تھی، وہاں پہ دیہات سے یہ بات کر رہے تھے، انٹرنیٹ کا مسئلہ ہے. یہ نکیال کے کالج کے ایک فزیکل جو ہیں وہ ٹیچر ہیں، سپورٹس کے طور کے اوپر بچیوں کو لے کے وہاں پہ گئے. ایک نوجوان نے ان کے باقول وہاں پہ آئے، ہلڑ بازی کی، اور جس کے نتیجے میں جب بحث مباحثہ ہوا، ایک عام نوجوان نے ایک استاد کو تھپڑ مارا، جس کی جتنی بھی سوشل میڈیا کے اوپر جو تھی وہ اچھی خاصی مذمت کی گئی، اور اس مذمت کے نتیجے میں ایف آئی آر تو ہوئی لیکن اب تک کارروائی نہ ہو سکی. میں خود گزارش کروں گا کہ جو ذمہ داران ہیں، جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ایسی باتوں کے اوپر نوٹس لیں، اس کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے، تاکہ آئندہ جو استاد ہے جس کو روحانی باپ کہا جاتا ہے، اس کے ساتھ کوئی سر عام کھلے عام اس کی اسٹوڈنٹس کے سامنے جو ہے وہ اس طرح سے تضحیق نہ کرے، اور آئندہ معاشرے کے اندر استاد کے ساتھ جو ہے اس کا جو عزت و مقام ہے اس کو وہ ملتا رہے. اور یہ نکیال کے اندر جو واقعہ پیش آیا نہایت ہی افسوسناک ہے. اس سلسلے میں اگر جو دوسری مخالف جن کے اوپر الزام لگایا گیا ہے، اگر وہ اپنا موقف دینا چاہیں، وہ ہم سے بات کرنا چاہیں، تو ہم ان کے موقف کو بھی جو ہے اپنے اس پلیٹ فارم کے اوپر ان سے بات کر سکتے ہیں، ان کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ پبلک کے سامنے رکھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے انشاءاللہ آپ سے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.